ब्रिगेडियर साहब ये बताएं कि इस सारे प्रोसेस में हमें ये नज़र आ रहा है कि कुछ मुस्तकिल मिजाजी की कमी देखी गई है अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से। वो अपने गोल पोस्ट शिफ्ट करते रहते हैं, नॉन डिप्लोमेटिक लैंग्वेज और थ्रेट्स करते रहते हैं। क्या यही मेन रीज़न है दोनों कंट्रीज़ में जो एक मिसट्रस्ट आ चुका है, उसकी बड़ी वजह यही है? लाइकली देखें जिस तरीके से उनके पोस्ट हैं, हमने देखें सुबह शाम जो अपना उनके डिफरेंट स्टेटमेंट्स हमने इवन स्टेट ऑफ हॉर्मुज के ऊपर आप देखें जो तवातुर के साथ वो अपना स्टांस बदलते रहे हैं। और फिर लेकिन लोग का मानना ये है कि ये उनकी एक स्ट्रेटेजी है। दिस इज हाउ कि वो कहते हैं वो डील की तरफ इसी तरह जाते हैं, प्रेशर भी रखते हैं, बातचीत भी करते हैं। जिस तरीके से वाकयात देखें हमारे सामने हैं, तो एक तरफ उन्होंने जब ईरान ने जब इन्होंने पहले अनाउंस कर दिया कि हम ब्लॉकेट नहीं कर रहे हैं, होर्मुज को खोल रहे हैं अमेरिका ने, इसके बाद ईरान की तरफ से रिस्पांस आया। तो आपने ट्रम्प का देखे कि स्टेट ऑफ ईरान कह के उन्होंने पोस्ट किया, उससे एक अलग थलग वो डिफरेंट था। ईरानियन पीपल के उनका बड़े ग्रेट लोग हैं, तो वो इसलिए एक तरह से बहुत डिफरेंस है। कभी वो बड़ा हार्ड है और कभी बड़ा स्ट्रांग, बड़ा लीनियंट से अप्रोच भी है। लेकिन मेरा ख्याल में दिस इज हाउ ही एक्ट्स, या वो डील की तरफ जाते हैं। दैट्स वाई कि देखें कि उसमें हमने डिफरेंस देखा विद इन हिज एडमिनिस्ट्रेशन में डिफरेंस थी। या डेमोक्रेट्स को आप सुने तो उन्होंने भी कहा कि ये बड़े प्रिडिक्टेबल नहीं है, ये कुछ भी कर सकते हैं। दैट वाज मेरा ख्याल में बेसिक रीजंस थी जिसकी वजह से ये चीज़ें हुई हैं। और लेकिन अभी मेरा ख्याल में आफ्टर ऑल ही हैज़ रियलाइज की, और लाइकली जिस तरह भी अब बातें हो रही है, हो सकता है आज रात को भी वो स्टेट ऑफ हॉर्मुज के जो ब्लॉकेट उन्होंने किया वो भी लिफ्ट कर। वैसे ब्रिगेडियर साहब इतना आसान नहीं है प्रेसिडेंट ट्रम्प का रियलाइजेशन करना। वो देयर इज़ मेथड टू दिस मैडनेस। वो बड़ी क्योंकि वो ट्रेडिशनल पॉलिटिशियन नहीं है, सो मेरा ये ख्याल है कि वो बहुत कैलकुलेटेड तरीके से जो है वो अपनी लोकल ऑडियंस को भी, अपने अलाइज को भी, और साथ में जो है वो ईरान को भी सिग्नलिंग करते हैं। लेकिन लैंग्वेज मेरा ख्याल है, मैं अग्री करता हूँ आपसे, क्योंकि लैंग्वेज ही असल प्रॉब्लम ये है कि उसकी वजह से ईरान बार बार ऑफेंड हो रहा है। यू वांटेड टू ऐड अ पॉइंट, गो अहेड। मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी आप देखें ना कि विद इन द अभी सिचुएशन रूम में बैठे हैं, वहाँ पे डिस्कशन हुई, उसके बाद बाहर निकल के वो डिफरेंट किस्म के पोस्ट कर दें, उससे चीज़ें खराब हो जाती हैं। और या पीट हेगसेट को भी देख लें कि वो भी बड़े हार्ड लाइनर है, उस तरह की से बातचीत करें। तो मेरे ख्याल में रियलाइजेशन अभी हुई है एटलीस्ट की जो अभी है, अगर आपने कंक्लूड करना है, एक कंक्लूसिव आपने जाना है एग्रीमेंट के लिए, तो वो अभी आपने चीज़ें जो आपने प्रेशर रखा है, ईरान ने भी रखा है, तब मेरा ख्याल में अभी आप लोगों ने पेशेंस को शो करना है और डील की तरफ, फाइनल एग्रीमेंट की तरफ। वैसे टेक्निकली मैं इस बात से अग्री करता हूं कि इसमें दोनों कंट्रीज़ का बहुत लॉस हो रहा है। एक का इकोनॉमिक टर्म्स में बहुत लॉस हो रहा है, एक का तो मिलिटरीली भी बहुत लॉस हो चुका है और इकोनॉमिकली भी बहुत ज़्यादा हो चुका है। लेकिन अमेरिका का जो वॉल्यूम है, जो क्वांटम है, वो इतना बड़ा है कि उसके लिए भी एक ये चैलेंज है इस किस्म के। लाइक 2 हफ्ते अगर इस एग्रीमेंट में ना लगें, 1 हफ्ते के अंदर ये सॉर्ट हो जाए और 3 हफ्ते में सॉर्ट हो, उसकी भी एक इकोनॉमिक कॉस्ट है। चिश्ती साहब ज़रा ये बताएं कि कोयर्जन और इंटिमिडेशन के से कोई डिप्लोमेटिक ओपनिंग हो सकेगी? ये जो ट्रम्प की स्पेसिफिक स्ट्रेटजी है अपनी बार बार इस किस्म के स्टेटमेंट्स देने से, कुछ इंपॉर्टेंस नहीं खो देता? क्योंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट, आपको पता है, उसका एक लफ्ज़, एक जुमला बहुत सीरियस लिया जाता था दुनिया में, लेकिन आज ये है कि खुद कंट्री विद इन कंट्री भी क्रिटिसिज्म हो रहा है। और फिर सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस वक्त यही आ रहा है कि ट्रस्ट नहीं कर पा रहे ईरान वाले भी कि आगे पता नहीं हमारे साथ क्या होगा। आई थिंक गारंटी अमेरिकन की कौन दे सकता है या इजरायलियों की कौन दे सकता है? आई थिंक इजरायलियों की तो अमेरिकन दे देंगे किसी तरीके से। बट आई थिंक ये जो लास्ट अभी 2-4 दिनों में हुआ है, तो ऑफकोर्स जो बॉटल नेक वो ईरानियंस की तरफ से आया। अमेरिकन पे बहुत हम तनकीद करते हैं। ऑफकोर्स उनकी जो स्ट्रैटेजी है कोहर्जन की, यही काम कर रही है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में। जो उनकी मिलिट्री स्ट्रैटेजी थी नेवल ब्लॉकेट की, दैट हैज वर्कड। और ऑफ कोर्स ये एक स्ट्रैटेजी थी और दिस इज हाउ द अमेरिकन्स प्ले द गेम। बट ऑफ कोर्स इसमें आप देखिए कि जो हमें बात करनी चाहिए कि ईरान में भी ऑफ कोर्स देयर आर एलिमेंट्स विद इन IRGC ऑफ कोर्स जो कि अग्री नहीं करते उनकी पॉलिटिकल साइड से। और ऑफ कोर्स उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर पे अपनी तनकीद की। तो बहुत सारी चीजें वो इमोशनल हैं। दैट आई एग्री विद यू चिश्ती साहब, मैं बिल्कुल आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझ गया आप जो बात कर रहे हैं, और मैं इससे एग्री भी करता हूं कि वहां से भी IRGC की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आते हैं और वो जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसके लिए एक बर्डन बन जाता है और प्रेशर होता है, इसमें कोई शक नहीं है। बट
جب پریزیڈنٹ کی طرف سے کوئی چیز آتی ہے نا، دیکھیں ڈیلیگیشنز کی، فورسز کی، انسٹیٹیوشنز کی طرف سے اسٹیٹمنٹس آنے میں اور ہیڈ آف اسٹیٹ کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آنے میں پورا ایکویلیبریم آؤٹ ہو جاتا ہے. دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. جی بالکل، I agree. President Trump has tantrums as well. وہ جہاں پہ of course وہ اتنا جا کے کہہ دیتے ہیں اسٹیٹ آف ایران کی بات کر دیتے ہیں، کبھی اتنے مہربان ہو جاتے ہیں اور اگلے دن ہو جاتے ہیں. I think مگر اسے لیوریج سے زیادہ نہ دیکھیں. I think ہینری کسنجر نے ٹرمپ کے بارے میں کہا تھا he's a very transactional man. اور جب ڈپلومیسی میں بیٹھتے ہیں تو آپ you tend to lose some of the things and of course you gain some things. You cannot win every time when you sit on a table, on negotiation table. اور یہ اگر دونوں سائڈ سمجھیں کہ آف کورس وہاں پہ ون ہی کریں گے تو وہ نہیں ہے. آئی تھنک بہت زیادہ لچک جو ہے امریکنز نے دکھائی ہے. میری انفارمیشن ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ اٹامک والا جو پارٹ ہے اس پہ ایک اگریمنٹ ہو چکا ہے، اسٹریٹ آف ہارمز پہ بھی اگریمنٹ ہو چکا ہے انیشل، میں کہہ رہا ہوں ڈرافٹ. میں آپ کو تیسری بات بتاؤں کہ امریکنز ویور دینے کے لیے بھی ریڈی ہیں آن اکنامک. بیکاز دیکھیے جب ہم کہتے ہیں، میں سن رہا تھا کہ بات ہو رہی تھی کہ کس طرح سے یہ جنگ لیٹ ہو رہی ہے اور اکنامکس کی وجہ سے آف کورس یہ ختم ہونے جا رہی ہے، نہ کہ کسی اور وجہ سے. تو پوائنٹ ہے کہ امریکنز جہاں پہ ہرٹ ہو رہے ہیں، ایرانینز اس سے زیادہ. لیکن آپ ایک پوائنٹ ایڈ کر لیں اس میں کہ پاکستان کی اسٹرانگ میڈیشن کی وجہ سے بھی ہو رہی ہے، کیونکہ اکنامکس پوری دنیا اس وقت دیکھ رہی ہے لیکن یہ اس ریزالو میں کوئی نہیں جا پا رہا کہ ان دونوں کے ساتھ بیٹھے اور بٹھائے کون. ایکچولی عادل سب سے زیادہ پاکستان کا جو اس پہ کریڈٹ جاتا ہے وہ یہ نہیں کہ اب صرف بٹھا رہے ہیں، جو ہم نے مومنٹم آف وار کو جو توڑ دیا نا، اور وہی سب سے بڑا کریڈٹ جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر بٹھانا دونوں ایک اپوزٹ ایکسٹریم سائڈس کو جو ایک ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے. ڈو ریمبر انہوں نے آیت اللہ علی خامنئی کو آف کورس قتل کر دیا جو ناجائز تھا. اس کے بعد ایرانیوں کا اوور ویلمنگ ریئیکشن، پھر گلف پہ پاکستان نے ہی اٹیکس رکوائے انہیں سمجھا کے. یہ ایک بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے. اور ایرانی پر علی میں آپ سے اگری کرتا ہوں کہ میں آپ سے اس بات پہ اگری کرتا ہوں بیکاز ہمارے یہاں ایک پرابلم یہ ہے کہ دو اوپینینز ہیں. ایک سائڈ ہے جو سمجھتی ہے کہ امریکنز جو ہیں وہ ٹھیک کریں، ایک سائڈ ہے وہ سمجھتی ہے ایرانینز ٹھیک کریں. بٹ آئی اگری ود یو کہ دونوں سائڈ سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں. ایرانی لیڈرشپ کے اوپر بھی پریشر ہے، ظاہر ہے اس پر بہت زیادہ بات اس لیے نہیں ہو سکتی کیونکہ اس وقت سچویشن بڑی فریجائل سی ہے. اس وقت اگر آپ بہت زیادہ بات کریں وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو پاکستان کا رول امپورٹنٹ ہے، اس لیے کئی جگہوں پر حملوں کو بھی اینالائز کرتے ہوئے بہت دفعہ سوچنا پڑتا ہے کہ کوئی جو ہے ایک بڑا رول پلے کر رہا ہے پاکستان. ایز اے پاکستانی بھی ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اب دونوں کنٹریز کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ اگر اس مسئلے کو آگے لے کے جانا ہے تو پھر تھوڑا سا اسٹیٹمنٹس کو کنٹرول کرنا پڑے گا اور یہ کیلکولیٹڈ اسٹیٹمنٹس اپنے فی الحال تھوڑے سے روکنے پڑیں گے. میرے خیال سے عادل دونوں سے جو ہے نا ٹویٹر جو ایکس ہوتے ہیں وہ فون چھین لینے چاہیے اور دیٹ از ویری امپورٹنٹ ایسپیکٹ. تو میرے خیال سے جنگ جلدی رک جائے گی. آئی تھنک ہیٹس آف ٹو آور لیڈرشپ. دیکھیے فیلڈ مارشل صاحب نے مجھے پتا ہے اگینسٹ دا ایڈوائس آن ہز پرسنل سیکورٹی ٹریولڈ اینڈ اسٹیڈ فار 72 hours in a country جو کہ conflict میں. That itself says a lot about our diplomacy. We put our lives at stake for the rest. And now not just for the Iranians or for the Americans, for the world peace. Yeah. And this is اور یہ اب بات ہونے جا رہی ہے انشاءاللہ. I think we are hopeful. One thing as humans میرے خیال سے جو important چیز ہے وہ hope. And Pakistan is a hope for the new world and this is a new Pakistan I say. انشاءاللہ جو شروع ہونے جا رہا ہے. Fair enough point taken. بریگیڈیئر صاحب ٹورڈز دی ویری اینڈ بیکاز وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم، مجھے سیگمنٹ یہ کنکلوڈ کرنا ہے. اسٹریٹ آف ہارمز کی ناکہ بندی سے دوبارہ آئل پرائسز ایک بار پھر بڑھ رہی ہیں. دیکھا کوئی جہاز نہیں گزرا ہے. کیا اس سے آپ سمجھتے ہیں امریکہ کا کوئی لیوریج ہے یا اس سے الٹا امریکہ پر پریشر پڑے گا؟ ذرا اس کو بریفلی کامنٹ کیجیے گا اس پہ تاکہ پھر میں نے یہ کنکلوڈ کرنا سیگمنٹ. لیوریج دیکھیں دونوں استعمال کر رہے تھے، دونوں اس کو جس طرح ایرانیز نے کیا امریکنس نے بھی کیا ہے. لیکن میرے خیال آپ کنکلوڈ کریں گے. لیکن ان نیٹ شیل فیوچر کے لیے آپ لوگ کہتے ہیں ایران ہیز ڈسکورڈ اٹس نیوکلیئر ایسٹس دیٹ از اسٹریٹ آف ہارمز. تو فیوچر میں جو بھی کنفلکٹ ہوگا آپ دیکھیں گے اسٹریٹ آف ہارمز سب سے پہلے بند ہوگی. اوکے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.